मुखातिब हूँ। मेरी पुरखुलूस अपील है, गुजारिश है कि हम सब मिलकर असद भाई आली जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नुमाइंदे हैं, इस वक्त हल्के पार्लिमानी हैदराबाद से वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, इंतखाबात लड़ रहे हैं, उनको भारी अक्सरियत से औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, पर्दा नशी मेरी माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका खादिम हसन बिन अहमद अश-शाकिर अल-फैज़ान एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से बहैसियत सदर ये आप तमाम हज़रात से मुखातिब हूँ। आप तमाम हज़रात ये जानते हैं कि अपने मुल्क में इंतखाबात का ज़माना है और हर तरफ इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मिल हो रही है। ऐसे में हम क्या करना चाहिए, मैं आप हज़रात से इलेक्शन के मुताल्लिक़ ये कहना चाहता हूँ कि हम सब इत्तेहाद के साथ मुत्तहिद होकर एक जमात का साथ देना चाहिए। हमारी जमात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जो इस वक्त इंतखाबात के मैदान में है, आप तमाम हज़रात अच्छी तरह जानते हैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हमारी एक वाहिद जमात है जो हमारी नुमाइंदगी पार्लियामेंट में और असम्बली में और ऐवान बलदिया में करती है। ऐवान बलदिया और असम्बली के इंतखाबात तो हो चुके हैं और ये इलाकाई होते हैं, हैदराबाद लेवल पर या स्टेट लेवल पर, तेलंगाना लेवल पर। लेकिन अब जो हमारे सामने इंतखाबात है वो फ़ैसला कुन इंतखाबात है। इसमें हम सब मुसलमान मुत्तहिद होकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का साथ देना चाहिए और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नुमाइंदे, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कायद आली जनाब अल मुहतरम अलहाज असदुद्दीन ओवैसी साहब को हम तमाम भाई और बहन सब मिलकर एकजुट होकर अपने वोटों का इस्तेमाल करके असदुद्दीन ओवैसी साहब को भारी अक्सरियत से हैदराबाद से पार्लियामेंट के लिए मुंतखब करना चाहिए। मेरी आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि ये मुल्क, हमारा मुल्क बड़े नाजुक दौर से गुज़र रहा है। आप सब जानते हैं कि हिंदुस्तान में क्या हो रहा है। ऐसे में हम सबको चाहिए कि अपने वक्त की कुर्बानी दे। 13 मई बरोज़ पीर हमको क्या करना चाहिए। 13 मई बरोज़ पीर हम सब की जमहूरियत की ईद का दिन है और हम सब मुत्तहिद तरीक़े से जिस तरह हम ईद मनाते हैं, खुशी मनाते हैं, इसी तरह हमको वो दिन खुशी मनाना चाहिए और खुशी खुशी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बारगाह में फ़जर की नमाज़ अदा करना चाहिए और अपने नुमाइंदे की कामयाबी के लिए दुआ करना चाहिए। और नमाज इशराक़ की नमाज़ पढ़ते ही अव्वलीन वक्त में तमाम भाई और बहन सब अपने अपने पोलिंग बूथ पर जाना चाहिए और अपने वोट का इस्तेमाल करते हुए
اپنے نمائندے کو کامیاب بنانا چاہیے۔ بزرگوں اور دوستوں، اس کے ساتھ ساتھ میں اس بات کا بھی اعلان کرتا ہوں، سارے ہندوستان میں مجلس اتحاد المسلمین جہاں جہاں کام کر رہی ہے، مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب بنانا چاہیے۔ بالخصوص اسد الدین اویسی صاحب اور امتیاز جلیل صاحب کو کامیاب بنانا ہم پر ضروری ہے۔ ان کی کامیابی اسد الدین اویسی کی کامیابی نہیں، امتیاز جلیل کی کامیابی نہیں، یہ ہم سبوں کی کامیابی ہے۔ تو میرے محترم بزرگ اور دوستوں، میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات 13 میں بروز پیر فجر کی نماز کے ساتھ اشراق کی نماز ادا کرتے ہی فوراً پولنگ بوتھ پر جا کر اپنے ووٹ کا استعمال کریں، اور انڈیا اتحاد کو بھی اس وقت ہم کو کامیاب بنانا چاہیے۔ انڈیا اتحاد جو کام کر رہا ہے، یعنی میری مراد کانگریس ہے، کانگریس کے تمام نمائندے اتحاد میں جو بھی جماعت کانگریس کے اتحاد میں جو کام کر رہی ہے، ان تمام کو بھی جہاں جہاں ہندوستان میں جہاں جہاں پر بھی انڈیا اتحاد جو کام کر رہا ہے، جو ووٹ مانگ رہے ہیں انڈیا اتحاد کے ذریعے، ان سبوں کو کامیاب بناتے ہوئے ہندوستان میں اچھی حکومت کو آنے والے وقت میں منتخب کرنا چاہیے۔ آپ حضرات میری تمام بات سمجھ رہے ہوں گے۔ ہم کو اتحاد کے ساتھ اور اتفاق کے ساتھ اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب بناتے ہوئے، اور جو بھی اتحاد انڈیا اتحاد میں کانگریس کے ساتھ جو بھی ہے، ان کو کامیاب بنانے کی میری اپیل ہے۔ میں بحیثیت صدر الفیضان ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی آپ تمام حضرات سے مخاطب ہوں۔ میری جو بھی ہے ان کو کامیاب بنانے کی میری اپیل ہے۔ میں بحیثیت صدر الفیضان ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی آپ تمام حضرات سے مخاطب ہوں۔ میری پرخلوص اپیل ہے، گزارش ہے کہ ہم سب مل کر اسد بھائی عالی جناب اسد الدین اویسی صاحب جو مجلس اتحاد المسلمین کے نمائندے ہیں، اس وقت حلقہ پارلیمانی حیدرآباد سے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، انتخابات لڑ رہے ہیں، ان کو بھاری اکثریت سے، جیسا کہ ہم نے کونسلر الیکشن میں، بلدیہ الیکشن میں اور اسمبلی الیکشن میں اکبر الدین اویسی اور ان کے ساتوں ایم ایل کو جس طرح بھاری اکثریت سے کامیاب بنائے ہیں، اس سے بڑھ کر جوش اور خروش کے ساتھ میری اپیل ہے، آپ سب متحد ہو کر اسد الدین اویسی صاحب کو کامیاب بنانے کے لیے 13 مئی کو بعد نماز فجر اپنے گھروں سے نکلے اور اپنے اپنے پولنگ بوتھوں پر قطار بنا کر 100% ووٹ استعمال کر کے اسد الدین اویسی صاحب کو کامیاب بنائے، اور ان کے ساتھی امتیاز جلیل صاحب کو بھی کامیاب بنائے، اور اسی طرح انڈیا اتحاد جو اب اس وقت ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ ہے، جو کام کر رہا ہے جمہوریت کو بچانے کے لیے، ان کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے۔ میری اپیل ہے سارے مسلمانوں سے کہ وہ مسلمان ہی نہیں بلکہ ہندو بھائیوں سے بھی میری خواہش ہے کہ وہ اپنے ووٹ استعمال کرے جمہوریت کی تائید میں، اور جمہوریت کو کامیاب بنانے کے لیے آپ سے میری اپیل ہے کہ آپ اپنا ووٹ استعمال کریں۔ اور اس وقت صبح سویرے دھوپ رہے گی کیونکہ گرما کا موسم ہے، آپ لوگوں سے اپیل ہے برداشت کریں، ایک دن آپ اپنا قیمتی وقت دے دیں، صبح سویرے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کریں، اور اشراق کی نماز ادا کرتے ہی فوراً سب کام کاج چھوڑ کر اپنا ووٹ استعمال کرنے کے لیے آپ گھروں سے نکلے، اپنی ماں اور بہنوں کو بھی گھروں سے لے جائے، قطاروں میں ٹھہرائیں، وقت کو ضائع ہونے مت دو، بلکہ وقت کی قدر کرتے ہوئے آپ سے میری اپیل ہے کہ آپ لوگ
अपना वोट इस्तेमाल करते हुए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब बनाए। ये असदुद्दीन ओवैसी साहब की कामयाबी नहीं, ये सारे मुसलमानों की कामयाबी है। मेरे भाइयों, आपसे मेरी अपील है कि असदुद्दीन ओवैसी साहब का इम्तियाजी निशान पतंग है, इम्तियाजी निशान पतंग है। पतंग के निशान पर बटन दबाकर असदुद्दीन पतंग को कामयाब बनाए, असदुद्दीन ओवैसी को कामयाब बनाए। असदुद्दीन की कामयाबी नहीं, वो कामयाबी हम सबों की कामयाबी है। तो मैं अपनी अपील को यहीं पर ख़त्म करता हूँ। आप लोगों से फिर एक बार गुजारिश करता हूँ, बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी हमदर्दाना अपील करता हूँ, आपसे बेइंतहा अपील करता हूँ मैं कि असदुद्दीन ओवैसी साहब को कामयाब बनाएं और इंडिया इत्तेहाद को कामयाब बनाते हुए सारे हिंदुस्तान में एक इनक़िलाब बर्पा फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।